बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि इलेक्शन कमीशन की आम इंतखाबात की तैयारियां जारी। इलेक्शन कमीशन ने रिटर्निंग ऑफिसर्स, डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स और असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर्स की तैनाती कर दी। इलेक्शन कमीशन ने रिटर्निंग ऑफिसर्स, डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स और असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर्स की तैनाती का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। इलेक्शन कमीशन की आम इंतखाबात की तैयारियां जारी हैं। इलेक्शन कमीशन ने रिटर्निंग ऑफिसर्स, डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स और असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर्स की तैनाती कर दी है। इलेक्शन कमीशन ने रिटर्निंग ऑफिसर्स, डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स और असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर्स की तैनाती का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। तफसीलात जानेंगे, शोएब मुख्तार हमारे साथ मौजूद हैं। शोएब, अपडेट करें। जी बिल्कुल, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आम इंतखाबात की तैयारियां जो है वो तेज कर दी हैं। गुज़िश्ता दिनों जो है हल्का बंदियों की फहरिस्त सामने आने के बाद जो है आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने रिटर्निंग ऑफिसर, डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर और असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर तैनात कर दिए हैं। रिटर्निंग ऑफिसर, डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर और असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर की तैनाती का बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। इलेक्शन कमीशन ने कौमी व सूबाई असेंबली की नशिस्तों के लिए 859 हल्कों के लिए आरओ, डीआरओ और एआरओ जो है वो तैनात कर दिए हैं। वफाकी दारुल हुकूमत के लिए डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद को डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर तैनात किया गया है, जबकि इलेक्शन कमीशन ने खैबर पख्तूनख्वा में कौमी व सूबाई असेंबली की नशिस्तों के लिए 36 डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर तैनात किए हैं। पंजाब में कौमी व सूबाई असेंबली की नशिस्तों के लिए 41 डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर तैनात किए गए हैं। सिंध में कौमी व सूबाई असेंबली की नशिस्तों के लिए 30 डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर तैनात किए गए हैं, जबकि बलूचिस्तान में कौमी व सूबाई असेंबली की नशिस्तों के लिए 36 डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर तैनात किए गए हैं। इलेक्शन कमीशन ने कौमी व सूबाई असेंबली की नशिस्तों के लिए 267 रिटर्निंग ऑफिसर और असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर भी तैनात कर दिए हैं। खैबर पख्तूनख्वा से कौमी असेंबली की नशिस्तों के लिए 45 रिटर्निंग ऑफिसर और असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर तैनात किए गए हैं, जबकि इस्लामाबाद से कौमी असेंबली की नशिस्तों के लिए 3 रिटर्निंग ऑफिसर और असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर तैनात किए गए हैं। पंजाब में कौमी असेंबली की नशिस्तों के लिए 141 रिटर्निंग ऑफिसर और असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर तैनात किए गए हैं, जबकि बलूचिस्तान में कौमी असेंबली की नशिस्तों के लिए 16 रिटर्निंग ऑफिसर और असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर तैनात किए गए हैं। इलेक्शन कमीशन ने खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई असेंबली के लिए 115 रिटर्निंग ऑफिसर और असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर तैनात कर दिए हैं, जबकि पंजाब की सूबाई असेंबली के लिए 297 रिटर्निंग ऑफिसर और असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर जो है वो तैनात किए गए हैं। सिंध असेंबली के लिए 130 रिटर्निंग ऑफिसर और असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर जो है तैनात किए गए हैं, जबकि बलूचिस्तान असेंबली के लिए 51 रिटर्निंग ऑफिसर और असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर जो है तैनात किए गए हैं। तमाम तर तैनातियों की फहरिस्त जो है आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जारी कर दी गई है और तमाम तर रिटर्निंग ऑफिसर, आरओज और डीआरओज की तैनाती का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। शोएब, ये बताएगा कि नोटिफिकेशन तो जारी किया गया है, नोटिफिकेशन में क्या लिखा है? क्या इनके तबादले या इनमें कोई तब्दीली आ सकेगी? देखें, इसमें तो ये फहरिस्त है आरओज और डीआरओज की। जहां तक आपने तबादलों की बात हुई तो हमने देखा कि आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक जमात जिसका नाम एमकेएम पाकिस्तान है उसका नोटिस किया सख्ती से। एमकेएम पाकिस्तान का एक देरीना मुतालबा था कि सूबाई इलेक्शन कमिश्नर एजाज अनवर चौहान को जो है फौरी तौर पर उनके ओहदे से हटाया जाए। जब हल्का बंदियों के जो है अभी नताइज जो है सामने आए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, एक सूबाई व कौमी असेंबली की हल्का बंदियों की फहरिस्त जो है जारी की गई, तो एमकेएम पाकिस्तान की जानिब से एतराज़ात दूर ना होने पर जो है सूबाई इलेक्शन कमिश्नर एजाज अनवर चौहान पर जो है संगीन इल्जामात लगाए गए थे। ताहम जो है आज हमने देखा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एमकेएम के मुतालबे पर जो है वो सूबाई इलेक्शन कमिश्नर सिंध एजाज अनवर चौहान का बलूचिस्तान तबादला कर दिया गया है, जबकि बलूचिस्तान के जो सूबाई इलेक्शन कमिश्नर थे उनकी तैनाती जो है सिंध में कर दी गई है। जब आइंदा आने वाले दिनों में जो है
मजीद तबादलों का जो है वो सामने आने का इम्कान है। ताहम हमने देखा कि ये एक बड़ी पेशरफ्त है, क्योंकि MQM जो है हम कई रोज से सूबाई इलेक्शन कमिश्नर की तब्दीली का मुतालबा कर रही थी, जबकि MQM के साथ साथ दीगर जमातें जो इस वक्त एक इत्तेहाद की सूरत में इलेक्शन लड़ने का इरादा रखती हैं, उन्होंने भी एजाज अनवर चौहान की तैनाती पर जो है वो अदम एतमाद का इजहार किया था, जिसके तहत आज जो है अब से कुछ देर कबल जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें सूबाई इलेक्शन कमिश्नर सिंध एजाज अनवर चौहान को बलूचिस्तान में तैनात कर दिया गया है, जबकि बलूचिस्तान में खिदमात अंजाम देने वाले सूबाई इलेक्शन कमिश्नर को सिंध में तैनात कर दिया गया है। जी शोएब मुख्तार हमें अपडेट कर रहे थे कि इलेक्शन कमीशन की आम इंतखाबात की तैयारियां जारी हैं। इलेक्शन कमीशन ने RO, DRO और असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर्स की तैनातियां कर दी हैं। बहुत शुक्रिया शोएब मुख्तार आपका। निगरान वज़ीर आला की हिदायत पर तालीमी बोर्ड्स के चेयरमैन का चार्ज कमिश्नर्स को दे दिया गया। कराची बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट के चेयरमैनशिप कमिश्नर कराची सलीम राजपूत को सौंप दी गई। निगरान वज़ीर आला जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर ने सखर बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन के चेयरमैन का चार्ज कमिश्नर सखर फयाज अब्बासी को दे दिया। सखर बोर्ड के चेयरमैन रफीक 16 जून को रिटायर्ड हो गए थे। कराची इंटर बोर्ड के चेयरमैन का चार्ज सलीम राजपूत को सौंप दिया गया। चेयरमैन बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट कराची की पोस्ट 23 नवंबर से खाली थी। निगरान वज़ीर आला सिंध ने तालीमी बोर्ड शहीद बेनज़ीराबाद के चेयरमैन की चार्ज वाइस चांसलर सेकेंड यूनिवर्सिटी से वापस लेकर कमिश्नर के सपोर्ट कर दी। वज़ीर आला की कमिश्नरान को तालीमी बोर्ड्स की फौरी चार्ज लेकर रिपोर्ट वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट भेजने की हिदायत। सिंध के निगरान वज़रा ने महकमा तालीम से करप्शन फौरी ख़त्म करने से माज़रत कर ली। वज़ीर तालीम कहती हैं कि थोड़े अरसे में करप्शन का खात्मा मुमकिन नहीं। तफसीलात आजिज़ जमाली की रिपोर्ट में। निगरान हुकूमत ने महकमा तालीम सिंध से फौरी करप्शन के खात्मे को मुश्किल करार दे दिया। सिंध असेंबली की कमेटी रूम में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए महकमा इत्तलात और महकमा तालीम के वज़रा ने कहा कि महकमा तालीम में लातादाद मसाइल हैं। करप्शन को ख़त्म करना आसान नहीं है। वज़ीर तालीम राना हुसैन ने कहा कि मुल्क में यकसां तालीमी निसाब नाफिज नहीं हो सकता, अलबत्ता कुछ मज़ामीन यकसां हो सकते हैं। जिन स्कूलों में पोलिंग स्टेशन कायम होने हैं उनकी मरम्मत का काम जारी है। मैंने का डेटा ये बता रहा है कि हमारे पास 2 लाख के करीब असातिज़ा हैं, तो फिर हमारा तालीमी मयार क्यों ख़राब है। देखिए, असातिज़ा का होना काफ़ी नहीं होता, किस किस्म के असातिज़ा अपॉइंट हुए हैं उसका होना बहुत ज़रूरी है। हमें फ़ख्र से कहना पड़ता है कि जो अभी 54,000 इंडक्ट किए गए हैं प्राइमरी में और एलिमेंट्री में टीचर्स, वो क्वालिफाइड हैं। काफियों से हम मिल चुके हैं और उनकी भी हमने एक छोटी सी ट्रेनिंग कराई। वज़ीर इत्तलात और अक़लियती उमूर अहमद शाह का कहना था कि निगरान वज़रा अवाम के हर सवाल के जवाब दे हैं। वज़रा सवालों से नहीं भागेंगे। पहले दिन गया प्रेस क्लब, क्योंकि मैं तो तुम सबसे सीनियर हूँ, 1981 से ये मेरा ठिकाना था, तो मैंने एक ऐलान किया था जाके कि मैं इंफॉर्मेशन का मिनिस्टर हूँ, डिसइंफॉर्मेशन का मिनिस्टर नहीं हूँ। और मैंने ये कहा था कि आप तमाम जो हमारे मिनिस्टर हैं वो बैठेंगे और जो सवाल होंगे वो ज़्यादा जानते हैं या बीट रिपोर्टर ज़्यादा जानता है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन शीरीन नारेजो ने कहा कि IBA पास मजीद असातिज़ा की भर्तियों का मामला अदालत की वजह से रुका हुआ है। इस मकसद के लिए एडवोकेट जनरल को हिदायत दी गई हैं। कैमरामैन मोहम्मद हारिस के साथ आजिज़ जमाली, सिटी 21। प्रेस क्लब में फ्री डेंटल क्लिनिक और लेबॉर्ट्री कलेक्शन पॉइंट का इफ्तिताह कल होगा। डेंटल क्लिनिक में सहाफ़ियों की फ्री डेंटल स्केलिंग की सहूलत मुयस्सर आएगी। वाइस चांसलर जिनाह सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी अमजद सराज मेमन ने ओपन मेरिट में MBBS में दाखिला लेने वाले सहाफ़ियों के बच्चों के तमाम यूनिवर्सिटी के अखराजात बर्दाश्त करने का भी ऐलान किया। सैयद जुबैर राशिद रिपोर्ट करेंगे। सहाफ़ी बिरादरी के लिए जिनाह सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी का इनकलाबी इक़दाम। वाइस चांसलर जिनाह सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी अमजद सिराज मेमन का सहाफ़ियों के बच्चों के लिए बड़ा ऐलान। अमजद सिराज मेमन कहते हैं कि ओपन मेरिट में MBBS में दाखिला लेने वाले सहाफ़ियों के बच्चों के तमाम यूनिवर्सिटी के अखराजात यूनिवर्सिटी बर्दाश्त करेगी। जो प्रेस क्लब के मेंबरान हैं
ان کی اولاد میں سے کوئی اگر اوپن میرٹ پہ MBBS کی سیٹ پر میرے کالج میں آیا اور وہ ممبر کا بچہ ہے تو ایک بچہ ہم فری آف کاسٹ ہم اپنی کاسٹ ہم خود بھریں گے. انہوں نے کہا کہ اوپن میرٹ میں BDS میں داخلہ لینے والے صحافیوں کے بچوں کی فیس میں 50% رعایت بھی دیں گے. ڈینٹل کالج میں BDS میں اگر میرٹ پہ آتا ہے تو اس کی ہم 50% آف کریں گے, 50% فل ڈسکاؤنٹ پہ. پریس کلب کے ممبر کا بچہ اگر اس میرٹ پہ آتا ہے تو میرٹ آف کورس شرط ہے. امجد سراج میمن نے مزید بتایا کہ پریس کلب میں جناح سندھ میڈیکل یونیورسٹی کی جانب سے فری ڈینٹل کلینک اور لیبارٹری کلیکشن پوائنٹ کا افتتاح کل ہوگا. ڈینٹل کلینک میں صحافیوں کی فری ڈینٹل اسکیلنگ کی سہولت میسر ہوگی, جس کا افتتاح نگراں وزیر صحت سعد خالد نیاز کریں گے. کیمرامین عمران ایکی کے ساتھ سید زبیر راشد, سٹی 21. 262 ادویات کے کیسز کا فوری فیصلہ کیا جائے. پاکستان فارماسیوٹیکل مینوفیکچررز ایسوسی ایشن نے وفاقی حکومت سے مطالبہ کر دیا. فیصلوں میں تاخیر سے ادویات مارکیٹ میں دستیاب نہیں ہوں گی. شرح مبادلہ ریکارڈ مہنگائی کی وجہ سے ادویات کی پیداواری لاگت کئی گنا بڑھ گئی ہے. راہیل بیگ رپورٹ کریں گے. PPM کے مرکزی چیئرمین میاں خالد مصباح الرحمان، سابق چیئرمین زاہد سعید، ڈاکٹر کیسر وحید اور ایسوسی ایشن کے دیگر عہدیداران کی مشترکہ کانفرنس. خالد مصباح الرحمان نے کہا کہ ادویات کی قیمتوں میں نظر ثانی انتہائی ضروری ہے. حکومت کی جانب سے پچھلی بار جب اضافے کی اجازت دی گئی تھی تو ڈالر کی قیمت 200 روپے سے کم تھی. انہوں نے متنبہ کیا کہ اگر حکومت غیر ضروری طور پر ادویات کی قیمتوں میں اضافے کی اجازت دینے کے فیصلے میں تاخیر کرتی رہی تو مزید ملٹی نیشنل ڈرگ پروڈیوسرز کے پاس اپنے کاروبار کو سمیٹنے کے سوا کوئی چارہ نہیں بچے گا. یہ تو لوور لیول پہ بات ہوتی ہے. انڈسٹری پہ جب آپ پریشر ڈالیں گے، انڈسٹری پہ جب آپ شارٹیج کریٹ کریں گے، جب آپ ان پہ پریشر ڈال کے ان کو بند کروائیں گے، ان کی بات آپ جائز بات، میں بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں، جائز بات نہیں سنیں گے، حالات اس طرف آئیں گے اور آ چکے ہیں اور اس سے بدتر ہوتے جائیں گے. تو آپ دوائی کیسے بنائیں گے جو اس وقت شارٹ ہیں آپ کے پاس تو را مٹیریل ہی نہیں ہے. ان کے کمپنیز نے مکانیں بند کر دی ہیں اور بند کرتے جائیں گے بیکاز وہ اب 2 سال سے نقصان کر رہے ہو. کب تک نقصان کریں گے؟ PPMA رہنماؤں کا کہنا تھا کہ ادویات پہلے ہی مارکیٹ میں دستیاب نہیں اور مزید کمی ملک میں مریضوں کے لیے سنگین مسائل جنم دے گی. پیشنٹ پرسپیکٹیو یہ ہے کہ ہم جب کہتے ہیں کہ ہم ریجنل پرائس دیکھیں گے تو ریجنل پرائس ہی دیکھ لیں. ہم کہتے ہیں کہ ہم نے ایوریج آف سرٹن کنٹریز دیکھنا ہے، اب وہ دیکھیں، لیکن اس پروسیس کو اتنا سلو نہ کریں کہ 2 سال ایک نئے مالیکول کی پرائس نہیں ہوتی، 2 سال ہارڈشپ کیسز نہیں ہوتے، جس کی وجہ سے وہ دوائیاں مستقل اویلیبل نہیں ہیں. 500 دوائیاں آلریڈی مارکیٹ سے غائب ہیں، جو 500 بیسک لائف سیونگ ڈرگز ہیں، اور مزید کا اضافہ اس میں ہوتا جائے گا روزانہ کے حساب سے. مقامی ادویہ سازی کی صنعت کے معاملے میں قیمتوں کے تعین کے نظام کو مؤثر طریقے سے کام کرنا چاہیے کیونکہ ادویات کا 95% خام مال درآمد کیا جاتا ہے. درخواست سے 1.5 سال سے زیر التوا ہیں. فیصلوں میں تاخیر کے باعث ادویات مارکیٹ میں دستیاب نہیں ہوں گی. کیمرامین اجلان چھیپا کے ساتھ راہیل بیگ، سٹی 21. انتظامیہ کے عدم توجہ نے ملازمین کو پریشانی کے عالم میں ڈال دیا. واٹر کارپوریشن کی OPD سے ڈاکٹرز عدم ادائیگی پر اٹھ کر گھر چلے گئے. مزید تفصیلات احسن عباسی کی رپورٹ میں. واٹر کارپوریشن کے ہزاروں ملازمین صحت کی سہولت سے محروم. OPD میں نہ ڈاکٹرز ہیں اور نہ ہی ادویات فراہم کی جا رہی ہیں. ملازمین نے فریاد مینجمنٹ تک پہنچنے کے لیے سٹی 21 سے رابطہ کر لیا. ملازمین کا کہنا تھا کہ منگل کو آپریشن ہے اور دستخط کے لیے OPD میں ڈاکٹر موجود نہیں. اس وقت واٹر بورڈ کے اندر واٹر کارپوریشن کا یہ المیہ ہے کہ ہمارے پاس اپنا کوئی ڈاکٹر موجود ہی نہیں ہے، جس کی وجہ سے ادارے کے 18,000 ریٹائرڈ اور حاضر ضرور ملازمین سفر کر رہے ہیں. آج میڈیکل اسٹورز نے ادائیگی دوائیں بند کر دی ہیں. کیونکہ ان کو آپ ادائیگی نہیں کر پا رہے ہیں. واٹر بورڈ کی تاریخ میں پہلی بار ایسا ہونے جا رہا ہے کہ جنوری کے اندر واٹر میڈیکل کا بجٹ ختم ہونے جا رہا ہے. تو یہ انتظامیہ کی ناقص پالیسی ہے. اہلکار ورکرز کا کہنا تھا کہ پرائیویٹ کنسلٹنسی کے ڈاکٹرز عدم ادائیگی کے باعث اٹھ کر چلے گئے. ایک بھی ڈاکٹرز یہاں پر موجود نہیں ہیں، جبکہ ہم جو ہیں وہ کڈنی کے پیشنٹ ہیں اور آج ہمیں دوا کی بھی ضرورت پڑ رہی ہے اور آپریٹ کرنے کی بھی. کل ہمارا آپریٹ ہے اور یہاں ڈاکٹر نہیں ہے. اب میں لیٹر کس سے بنواؤں؟ تو یہ پریشانی کا جو سامنا ہو رہا ہے اس کا ذمہ دار کون ہے؟ واٹر بورڈ کے اندر کوئی DMS نہیں ہے اور کوئی بھی واٹر بورڈ کا
ایم او نہیں ہے ابھی ہمارے پاس. جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہ عظما کنسلٹنسی کے لوگ تھے. عظما کنسلٹنسی ایک پرائیویٹ فرم ہے جس کا کوئی بھی ہمارے پاس ایسا نہیں ہے کہ اس کے ڈاکٹروں نے ہمارے پاس کوئی آ کے کردار ادا کیا. وہ تو صرف آ کے سائن کرنے والے ڈاکٹر تھے صرف. جیسے کہ ایک ڈاکیے کو آپ نے ڈاک دی اور اس نے لا کے ٹپا مار دیا پوسٹ آفس میں, بس وہ کام ہو رہا تھا. واٹر کارپوریشن میں ڈاکٹرز کی 7 نشستیں برسوں سے خالی پڑی ہیں جس پر انتظامیہ نے اب تک کوئی بھرتی نہیں کی اور پرائیویٹ ادارے کو کروڑوں ادا کیے جا چکے ہیں. احسن عباسی, سٹی 21. نیو کراچی ٹاؤن میں سندھ سالڈ ویسٹ نے کارروائی کرتے ہوئے برسوں سے قائم 6000 روڈ سے کچرے کا ڈمپنگ پوائنٹ ختم کر دیا. احسن عباسی رپورٹ کریں گے. گلشن معمار کو نیو کراچی اور سرجانی ٹاؤن سے جوڑنے والی سڑک پر برسوں سے قائم کچرے کا ڈھیر اٹھا لیا گیا. سالڈ ویسٹ کی جانب سے بھاری مشینری کی مدد سے گزرگاہ و گزار کروائی گئی. تقریباً ہم نے روز کا 650 ٹن کچرا یہاں سے ہم لفٹ کر رہے ہیں اور ہمیں زیادہ جو دشواری کا سامنا ہو رہا ہے ہماری دوسرے جو ڈپارٹمنٹ ہے جیسے کہ ایم ڈی واٹر بورڈ سے ہماری درخواست ہے. یہ بہت پورا میرا کب میں نالا چل رہا ہے جو کافی یہاں پہ پانی آتا ہے تو پورا پانی اس روڈ پر ہو جاتا ہے. یہ مین روڈ ہے اور مین روڈ کو یہ کلیئر رکھے جائے تاکہ جو ہے نا یہاں سے آمد و رفت جو ہے نا, کیونکہ یہ سنگل روڈ چل رہا ہے, سنگل روڈ کی وجہ سے حادثات وغیرہ کا بھی بڑے معاملات ہوتے ہیں اور مین روڈ ہے, زیادہ مین روڈ کو تو ٹریفک لے کھلنا چاہیے تو وہ ٹریفک لے ہی یوز کریں گے. سالڈ ویسٹ کے آپریشن مینیجر نے بتایا کہ ڈمپنگ پوائنٹس کے باعث اطراف کے نالے بھی تباہ ہو گئے تھے. ہمارے پاس کافی عرصے سے یہ کمپلین موصول ہو رہی تھی اور ہمارے خاص طور پہ ایم ڈی صاحب کی ہدایت ہے, نسیم الدین میرانی صاحب سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے ایم ڈی ہیں, ان کی سخت ہدایت تھی کہ مین روڈز کو فوری طور پہ کلیئر کیا جائے. اب یہ جو مین روڈ ہے 6000 روڈ, اس پہ ہماری پریورٹی یہی ہے کہ اس کو بالکل ہم زیرو کر رہے ہیں اور یہاں پر ہم اپنا بندہ بھی بٹھائیں گے تاکہ یہ جو کچرا آ رہا ہے وہ کچرا روکا جا سکے اور انشاءاللہ اس کو ہم بالکل کلیئر رکھیں گے. نیو کراچی کے 6000 وارڈ سے کچرا صاف کرنے کے بعد ایم ڈی سالڈ ویسٹ کی ہدایت پر چوکی قائم کر دی گئی ہے جس کا مقصد سڑک کو آئندہ کے لیے کچرے سے محفوظ رکھنا ہے. احسن عباسی, سٹی 21. پاکستان نیٹ ویئر اینڈ سویٹرز ایسوسی ایشن کے چیئرمین رفیق گوڈیل نے کہا ہے کہ ایک سال میں انڈسٹری کا بجلی کا بل 27 روپے سے بڑھ کر 55 روپے فی یونٹ کر دیا گیا ہے. اس پر ظلم یہ کہ اب سرکولر ڈیٹ کے سود کی مد میں 3 روپے سے زائد فی یونٹ کی وصولی کی جا رہی ہے. اشرف خان رپورٹ کریں گے. بجلی کی قیمت میں ایک سال میں نمایاں اضافے پر صنعتکار پریشان. پاکستان نیٹ ویئر اینڈ سویٹرز کے چیئرمین رفیق گوڈیل کہتے ہیں کراچی میں گیس سے کم بجلی پر زیادہ انڈسٹری چلتی ہے. 800 انڈسٹریز نے 800 کیپٹیو پاور لگائے ہوئے ہیں, باقی تمام صنعتیں بجلی پر ہی چلتی ہیں. لیول پلینگ فیلڈ نہیں دیں گے, کیپٹیو پاور اور الیکٹرسٹی کو ایک پلیٹ فارم پہ لے آئیں پرائز وائز, تو آپ کی انڈسٹری جو ہے نا وہ چلے گی. لیکن الیکٹرسٹی کی اس پرائز کے اندر جیسے آپ بنگلہ دیش یا انڈیا کی پرائز لے لو, وہاں 9 سینٹ میں اور ہمارے کو 16 سینٹ میں الیکٹرسٹی پڑ رہی ہے, تو ہم کہاں سے وائبل ہوں گے. رفیق گوڈیل نے کہا کہ جو بجلی کی قیمت اکتوبر 22 میں 27 روپے فی یونٹ تھی, جو ایک سال میں بڑھ کر 55 روپے فی یونٹ ہو چکی ہے. پاکستان نیٹ ویئر اینڈ سویٹر ایسوسی ایشن چیئرمین نے کہا کہ بجلی سے چلنے والے صنعتوں سے لاکھوں افراد کا روزگار وابستہ ہے. بجلی کے بلوں میں ایسا بوجھ ڈالا گیا ہے جو سمجھ سے باہر ہے. آپ مجھے بتائیں, پاکستان کے اندر کم سے کم 20 سے 25 لاکھ انڈسٹریز ہیں جس کے اندر آپ انڈسٹری کو, لیت مشین والا بھی ایک انڈسٹری کا پارٹ ہے, ان سب کو آپ جمع کریں گے تو 20 سے 25 لاکھ لوگ ہو جاتے ہیں انڈسٹری سے ریلیٹڈ. انڈسٹریاں خاموشی سے بند ہو رہی ہیں اور کوئی اس کو لک آفٹر نہیں کر رہا کہ یہ انڈسٹریاں بند ہو رہی ہیں اور کتنی بے روزگاری ہوگی. صنعتکاروں نے کہا کہ بجلی کے بل میں سرکولر ڈیٹ کے قرض کا سود لینا کیا ظلم نہیں. مطالبہ کیا کہ حکومت فوری طور پر بجلی کی قیمت کے حوالے سے ہنگامی اقدامات کرے, نہیں تو صنعتیں بند ہو جائیں گی. کیمرہ مین حیدر کے ہمراہ اشرف خان, سٹی 21. کراچی بار کے سالانہ انتخابات میں مینیجنگ کمیٹی کی 11 نشستوں کے لیے 48 امیدوار میدان میں آ گئے. مینیجنگ کمیٹی کی سیٹ کے امیدوار عدنان فاروق مہر کہتے ہیں ہائی کورٹ میں بھی ہمارا امیدوار جیتا تھا, یہاں بھی فتح حاصل کریں گے. جواد آصف رپورٹ کریں گے. کراچی بار کے سالانہ انتخابات میں 5 روز باقی. سٹی کورٹ میں الیکشن کی تیاریوں میں تیزی. مینیجنگ کمیٹی کی 11 نشستوں پر 48 امیدواروں نے نظر جما لی. ڈیفینڈرز لوئر فورم کی جانب سے عدنان فاروق مہر انتخاب لڑ رہے ہیں. ان کا سیریل نمبر 8 ہے. جیت کے لیے پرجوش عدنان فاروق کہتے ہیں ان کا حمایت یافتہ امیدوار ہائی کورٹ بار کا الیکشن جیتا تھا. امید ہے وہ یہاں سے فتح کا تاج اپنے سر پر سجائیں گے. اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا کرتے ہیں, الیکشن کنٹیسٹ کرتے ہیں, ون کرتے ہیں. ابھی بھی ریسنٹلی ہم نے ہائی کورٹ کے اندر اپنا الیکشن کیا. 24 نمبر
हमारा था वो विन हुआ। इंशाल्लाह हम पूरी उम्मीद है कि इस कराची बार के इलेक्शन में भी हम सीरियल नंबर 8 पर विन करेंगे। अदनान फारूक और उनकी टीम इलेक्शन कैंपेन में मसरूफ है। वो पोस्टर्स और पैनाफ्लेक्स के जरिए वकला की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवा रहे हैं। कैमरामैन गुलफाम शेख के साथ मोहम्मद जवाद आसिफ, सिटी 21। इंटरबैंक में डॉलर 2 पैसे मामूली इजाफे से 283 रुपये 90 पैसे पर बंद हुआ। ओपन मार्केट में डॉलर 284 रुपये 75 पैसे पर बरकरार है। डीलर्स के मुताबिक हफ्ते के पहले रोज रुपए की कदर में उतार चढ़ाव का रुझान रहा। कारोबार के दौरान इंटरबैंक में अमरीकी डॉलर 12 पैसे कमी से 283 रुपये 75 पैसे तक ट्रेड हुआ और कारोबार के इख्तिताम पर इंटरबैंक में डॉलर 2 पैसे मामूली इजाफे से 283 रुपये 90 पैसे पर बंद हुआ। ओपन एक्सचेंज में डॉलर 284 रुपये 75 पैसे पर ही बरकरार रहा। ओपन मार्केट में यूरो 1 रुपये इजाफे से 308 रुपये और बरतानवी पाउंड 1 रुपये कमी से 359 रुपये का हो गया। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी ओपन गोल्फ चैंपियनशिप के तीसरे रोज भी इस्लामाबाद के शबीर इकबाल सरे फहरिस्त रहे। जावेद इकबाल रिपोर्ट करेंगे। पाकिस्तान नेवी के तहत कराची गोल्फ क्लब में 13वीं चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी ओपन गोल्फ चैंपियनशिप के मुकाबले इख्तितामी मराहिल में दाखिल हो गए। इवेंट में चोन होल्डर के बाद इस्लामाबाद के शब्बीर इकबाल एक बार फिर स्कोर बोर्ड पर सरफहरिस्त हैं। पाकिस्तान टाइगर वुड का खिताब पाने वाले शब्बीर इकबाल ने अपनी बरतरी को मजीद बढ़ाते हुए स्कोर 17 अंडर पार कर लिया। कराची के वहीद बलोच 8 अंडर पार के साथ दूसरे, लाहौर के मोहम्मद शहजाद 7 अंडर पार के साथ तीसरे और लाहौर ही के अहमद बेग 7 अंडर पार के साथ चौथे नंबर पर। प्रोफेशनल गोल्फ हमजा तैमूर अमीन ने इवेंट को शानदार करार दिया। मैं तो इधर कराची शिफ्ट हो गया हूँ सिंस फरवरी। इधर मैं मुझे बहुत पसंद है ये गोल्फ कोर्स। DHA भी मुझे बहुत पसंद है। 1 करोड़ 20 लाख रुपए इनामी मालियत के इवेंट का आखिरी रोज मंगल है।